बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, आप सब जानते हैं उनके खिलाफ एक बगावत का समा है। वो कैसे है? वो ऐसे कि सरगोदा बार के जो सदर हैं आबिद परवेज़ खरल साहब, इन्होंने उनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस दायर कर दिया है। और उस रेफरेंस में उन्होंने कहा कि जी जो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब हैं उन्होंने जो सुप्रीम कोर्ट या आला अदलिया का जो रूल्स है, कोड ऑफ इंस्ट्रक्शंस हैं, उनकी खिलाफ वर्जी की है। और एक पॉलिटिकल पार्टी के कहने पे या एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स के लिए वहाँ पे वो पार्लियामेंट में चले गए और उन्होंने एक पॉलिटिकल या पीडीएम की जो है वो साइड ली। और उसके बाद फवाद चौधरी साहब ने भी बयान देते हुए ये कहा कि बहुत ज़्यादा जो वकला हैं या सुप्रीम कोर्ट है या जजेस हैं, उनके अंदर काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के ख़िलाफ़ काफ़ी ज़्यादा जो है वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा पाया जाता है। और एक ये मुतालबा काफ़ी ज़ोर पकड़ता जा रहा है कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं उनको इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। अब इसके पीछे असल वजह क्या है वो आपको बताते हैं। असल वजह ये है कि 10 अप्रैल को तकरीबन हमारे आइन की कॉन्स्टिट्यूशन की गोल्डन जुबली थी, जिसमें पार्लियामेंट में एक इजलास मुनक्कद किया गया। तमाम पीडीएम की जमातें थी। पीटीआई एक बहुत बड़ी पाकिस्तान की जमात है, लेकिन उसने तो बाइकआउट किया हुआ है पार्लियामेंट का, क्योंकि वो तो कहते हैं कि जी ये इम्पोर्टेड हुकूमत है और मैं इनको नहीं मानता। तो और कोई भी जज नहीं गया और कोई किसी इदारे से बंदा नहीं गया, या पीडीएम के लोग थे या काजी फ़ाइज़ ईसा साहब थे। काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के ख़िलाफ़ ये चीज़ें, ये बातें करने की वजह एक और भी है कि जब चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने सो मोटो एक्शन लिया और पंजाब में इलेक्शंस को कहा, तो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब वो थे जिन्होंने इनके खिलाफ स्टेटमेंट्स दे दी और ये कहा कि जी ये वो यानी बहाने बनाए। वो पीडीएम की गवर्नमेंट का जो मौक़िफ़ था उसको लेके चले और इसकी मुखालफत की। जो चीफ जस्टिस जो पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट का सबसे बड़ा जज है, उसके फैसले की इन्होंने मुखालफत की। और उसके बाद पीडीएम के बुलाए हुए इजलास में पार्लियामेंट में इनका जाना ये बाकायदा तौर पे इंडिकेट करता है कि इनकी साइड किस साइड पे, यानी इनका जो सपोर्ट है वो किस साइड पे है। और यकीनन तौर पे आने वाले सुप्रीम कोर्ट के जज जो हैं वो भी इन्होंने ही बनना है। ये भी सीनियरिटी लिस्ट में है और कानून के मुताबिक ये कहा जाता है कि सबसे ज़्यादा चांसेस इन्हीं के। इस वजह से तहरीक इंसाफ या दूसरे लोग ये कहते हैं कि जो जज न्यूट्रल ना हो या जो जज मुनसिफाना फैसले ना कर सके या गैर जानबदारी से फैसले न कर सके, उसको पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदलिया के चीफ जस्टिस होने का कोई हक नहीं है। तो असल वजह यह है कि मैं ये कहूँगा कि अगर काजी फ़ाइज़ ईसा साहब अपने आप को सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस बनते हुए देखना चाहते हैं और ख़ुद को पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदलिया का जज बनाना चाहते हैं, तो उनको कम अज़ कम वो इक़दाम उठाने पड़ेंगे जिनकी वजह से वो गैर जानबदार नज़र आएँ। उनकी जानबदारी जो है वो कहीं भी शो ना हो रही हो, तब जाके वो अपने कैरियर में जाके आगे कामयाब होंगे। पाकिस्तान में जो अदारों के हेड होते हैं, मतलब आर्मी चीफ जस्टिस और बहुत सारे, वो पाकिस्तान के इदारे हैं, स्टेट के इदारे हैं। किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ उनको जाके खड़ा होना या ये चीज़ करना, किसी भी चीफ जस्टिस को या आने वाले चीफ जस्टिस को या मुमकिन चीफ जस्टिस को ये चीज़ जो है वो सूट नहीं करती। ये चीज़ जो है ये चीज़ उनको सूट नहीं करती। ये तमाम इदारे को मुतनाज़र बना देती है और तमाम इदारे की जो है वो रेपुटेशन इसमें कम होती है। उसके बाद बात करते हैं वकला के बारे में। वकला, कल एक एतजाज़ हसन साहब ने बयान दिया, उसके बाद आज दिन 11 बजे वकला जो है वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल और सुप्रीम कोर्ट के हक में सामने आ गए। अब इनके ये मुजाहरा, ये चीज़, ये छोटी जो चीज़ नज़र आ रही है छोटी सी, इसकी वैल्यू कितनी है या ये बात करने का मकसद क्या है? इसका मकसद ये है कि आप कोई जो 30 ईयर से ऊपर की जिनकी एज है, उनको याद होगा कि 1999 से 2007 तक परवेज़ मुशर्रफ के जो कू था या जो मार्शल लॉ था उसको कोई ख़तरा नहीं था। लेकिन साथ ही जब उसने जजों को गिरफ्तार किया तो पाकिस्तान में एक मूवमेंट शुरू हुई, वकला मूवमेंट। उसने उसके तमाम इक़्तिदार की जो जड़ें हैं ना उनको खोखला कर दिया, उनको हिला के रख दिया, जिसके बाद अल्टीमेटली 1 साल के अंदर उसको इक़्तिदार से जो है वो निकलना पड़ा, अपना इक़्तिदार छोड़ के जाना पड़ा। तो पाकिस्तान के जो वकला हैं, अगर ये खड़े हो जाते हैं, अगर ये मूवमेंट स्टार्ट कर देते हैं अदलिया बचाओ की या चीफ जस्टिस के हक़ में,
تو میرے خیال سے پارلیمنٹ وہ پارلیمنٹ جو امپورٹڈ پارلیمنٹ ہے یا جس کے اندر تقریباً کوئی 30-35% جو وہ نمائندگی ابھی رہتی ہے نیشنل اسمبلی میں، تو اس کی کوئی قانونی ویلیو نہیں رہے گی، اور نہ ہی پہلے ہی اس کی حیثیت نہیں ہے، اس کے بعد بھی اس کی کوئی حیثیت نہیں رہنی، کیونکہ پاکستان کے وکلاء، پاکستان کے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس اور تمام اب سرگودا بار کونسل سے بھی آ گیا، تو یہ تمام لوگ جب ان کی جو آئینی یا ان کے جو فیصلے ان کو ماننے سے انکار کر دیں گے، کیونکہ یہ سب سمجھتے ہیں اور سمجھیں گے کہ جی یہ جو کام کر رہے ہیں یہ آئینی نہیں ہے، غیر آئینی ہے، تو اب جو امپورٹنٹ گورنمنٹ ہے اس کی جو تھوڑی بہت حیثیت یا ویلیو ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ اور اگر وکلا میدان میں آ گئے تو میرا نہیں خیال کہ یہ حکومت زیادہ دیر ٹک پائے گی، اور اس کو الٹیمیٹلی کر جانا پڑے گا۔ اسی وجہ سے زرداری صاحب کی سٹیٹمنٹس آپ نے سنے ہوں گے، جی ہم تیار ہیں، مذاکرات کے لیے تیار ہونا چاہیے، وزیر اعظم کو بھی کہا گیا ہے، اور وہ سارے یہ انڈیکیٹ کر رہے ہیں کہ وہ رانا ثناء اللہ جو پہلے دھمکیاں دیا کرتا تھا، اب تھوڑا سا اس کی زبان میں نرمی آئی ہے، کیونکہ اب انہیں احساس ہو گیا کہ اگر ہم ڈبیٹ کی طرف نہیں جائیں گے، حالات کو زیادہ خراب کریں گے، تو عمران خان صاحب کا فائدہ ہونا ہے، اور حکومت کا ہر حال میں اس چیز میں جتنا آپ وائلنس کی طرف جائیں گے یہ امپورٹنٹ حکومت۔ تیسری چیز جو وزیر اعظم آزاد کشمیر ہے، یہ پرسوں تقریباً ان کو عدالت نے یہ کہا کہ جی آپ اپنے عہدے سے چلے جائیں، فارغ ہو جائیں، اور ان کو گھر بھیج دیا۔ اب اصل چیز کیا تھی جس کی وجہ سے انہیں نکالا گیا، اس کو وہ آپ کو بتاتے ہیں، اور ایک وزیر اعظم کو کیا واقعی سپریم کورٹ گھر بھیج سکتی ہے؟ پاکستان کے آئین کے مطابق جو سپریم کورٹ ہوتی ہے اس کا پارلیمنٹ جو ہوتی ہے اس کا کام ہوتا ہے سب سے پہلے الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیو جو ہوتے ہیں وہ اپنا ایک نمائندہ جو ہے اس کو الیکٹ کرتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ لیجسلیشن کرنا۔ پاکستان میں لیجسلیٹو کا جو رول ہے وہ پارلیمنٹیرینز کا ہے، لیکن جو سپریم کورٹ ہے پاکستان کی یا آزاد کشمیر کی، ان کا یہ رول ہے کہ وہ جو پارلیمنٹیرینز نے لیجسلیشن کی ہے یا کانسٹیٹیوشن بنایا اس کو ڈسکرائب کرنا، اس کو امپلیمنٹ کرنا۔ تو آزاد کشمیر کے وزیر اعظم نے کوئی سپیچ کرتے ہوئے یا تقریر کرتے ہوئے کچھ ایسے الفاظ استعمال کیے جو عدالت کو ایسا لگا کہ ان کی توہین ہوگی ہے، اور اس بنیاد پہ انہوں نے ایک وزیر اعظم کو، آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کو گھر بھیج دیا۔ اور دوسری طرف اگر آپ دیکھیں برگر بچے بلاول زرداری کو روزانہ توہین کر رہے ہوتے ہیں عدالت کی، مریم نواز روزانہ توہین کر رہی ہوتی ہیں عدالت کی، مریم اورنگزیب روزانہ توہین کر رہی ہوتی ہیں عدالت کی، ان پہ نہ توہین عدالت لگتی ہے، نہ ان کی کوئی ڈسکوالیفیکیشن ہوتی ہے، نہ ان کو عہدوں سے ہٹایا جاتا ہے۔ اور دوسری طرف آزاد کشمیر کا وزیر اعظم، وہ آزاد کشمیر جو کشمیر ہم کہتے ہیں جی ہماری شہر رہ گئے، اس کے وزیر اعظم کو ہم توہین عدالت پہ گھر بھیج دیتے، بھیج دیں ان کو، بے شک بھیج دیں، لیکن پی ڈی ایم کی گورنمنٹ اب بھی کہنا کہ جی زیادتی ہو رہی ہے۔ الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیو جو ہیں انہوں نے سلیکٹ کیا اپنا نمائندہ، اپنا لیڈر، اپنا نمائندہ اور اپنا لیڈر، اس کو عدالت کیوں گھر بھیج رہی ہے؟ ادھر تو کہہ رہے ہیں جی خوشیاں منا رہے ہیں، بہت اچھی چیز ہے، اور یہاں پہ جو عدالت کہہ رہی ہے کانسٹیٹیوشنلی ایک کام ہے کہ آپ نے 90 دن کے اندر الیکشنز کرانے ہیں، چاہے جو بھی صورتحال ہو، تو وہاں پہ آپ مان نہیں رہے۔ اگر آپ تاریخ سے نہیں سیکھیں گے، اگر آپ 1971 سے نہیں سیکھیں گے، اگر آپ یہ نہیں سیکھیں گے، وہاں پہ بھی الیکشنز کا مسئلہ تھا، الیکشنز تو ہو گئے، پھر آپ نیشنل اسمبلی کی میٹنگ نہیں بلا رہے تھے، پہلے آپ نے جی فلانا دسمبر، پھر مارچ تک لے گئے، پھر آپ نے جی میٹنگ نہیں بلائی، اس کا رزلٹ کیا نکلا کہ پاکستان 2 ٹکڑے ہو گیا۔ وہ بنگالی جنہوں نے پاکستان بنایا اصل میں وہ الگ ہو گئے۔ تو اب تو پاکستان کی ساری سرحدیں اللہ تعالیٰ اس کو قائم و دائم رکھے، لیکن اگر آپ اس کو لمبا کھینچیں گے تو پاکستان کی جو حکومت ہے یا ادارے ہیں ان کے خلاف عوام کے اندر ایک جذبہ یا ایک غصہ یا ایک رویہ پیدا ہو جائے گا، جس کو بعد میں کم کرنے کے لیے یا ختم کرنے کے لیے کافی محنت یا کوشش کرنی پڑے گی۔ تو پاکستان کے جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں، جتنے بھی اعلیٰ لوگ ہیں، ان کو یہ چیز سوچنی پڑے گی کہ یا تو وہ اپنی انا یا اپنا مفاد بچا لیں، یا پاکستان کو اور پاکستان کے لوگوں کی بات مان لیں اور پاکستان کو بچا لیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، آپ کا بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔